नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं मरियम फातिमा और आप देख रहे हैं एशियन टीवी न्यूज़। आइए देखते हैं 28 अप्रैल की स्पीड न्यूज़। तेलंगाना के कई अजला में आइंदा 24 घंटों में शदीद लू का इम्कान। महकमा मौसमियात ने आदिलाबाद समेत मुतअद्दिद इलाकों में हीट वेव अलर्ट जारी किया। 45.3 दर्जे हरारत सेल्सियस गुज़िश्ता 24 घंटों में आदिलाबाद में रिकॉर्ड हुआ है। शहरियों को एहतियात और शदीद गर्मी में बाहर निकलने से गुरेज की दी गई है हिदायत। सिद्धरामैया ने कर्नाटक में करप्शन के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया कि AS अफसरान को बदउनवानी ख़त्म करने और दलालों का किरदार ख़त्म करने की वार्निंग दी। वज़ीर आला ने कहा, इंतज़ामी ताख़ीर और नाअहली करप्शन को फ़रोग़ देती है। अफसरान को दियानतदारी और तेज़ रफ्तार काम यकीनी बनाने की हिदायत। तेलंगाना मोबाइल फ़ोन बाजियाबी में मुल्क भर में सर फहरिस्त बन गया है। CEIR सिस्टम के ज़रिए 1.24 लाख से ज़ायद मोबाइल फ़ोन बरामद। रियासत के 780 पुलिस स्टेशनों में जदीद ट्रेनिंग निज़ाम नाफिज। हुकाम के मुताबिक अवामी बेदारी और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से बड़ी कामयाबी हासिल। तमिलनाडु असेंबली इंतखाबात के वोटों की गिनती 4 मई को 62 मराकज़ पर होगी। गिनती सुबह 8 बजे से पोस्टल बैलेट से शुरू। 8:30 पर EVM वोटों की गिनती होगी। हुकाम के मुताबिक पहले पोस्टल बैलेट मुकम्मल, फिर EVM के आखिरी मरहले का आगाज़ होगा। इलेक्शन कमीशन ने गिनती के अमल के लिए खुसूसी इंतजामात मुकम्मल कर लिए। मनीष सिसोदिया ने जस्टिस स्वरान कांता शर्मा की अदालत में पेश होने से इनकार कर दिया। इन्होंने खत में कहा कि मौजूदा हालात में कार्रवाई में शिरकत मुमकिन नहीं। इससे कबल अरविंद केजरीवाल भी अदालत में पेशी से इनकार कर चुके हैं। आम आदमी पार्टी क़यादत ने कानूनी रास्ता अख्तियार करने का इशारा दिया। तेलंगाना में पेट्रोल और डीजल की कोई किल्लत नहीं। कमिश्नर स्टीफन रविंद्र का बयान। हुकाम के मुताबिक पेट्रोल का ज़ख़ीरा वॉफर और सप्लाई मांग से ज़्यादा है। रोज़ाना हज़ारों किलो लीटर पेट्रोल और डीजल की बिला ताअत्तुल फराहमी है जारी। अवाम को अफवाहों से बचने और गैर ज़रूरी ज़ख़ीरा अंदोज़ी न करने की हिदायत। नरेंद्र मोदी ने सिक्किम के दौरे के दौरान बच्चों के साथ फुटबॉल खेलकर सबको हैरान कर दिया। वज़ीर आज़म ग्राउंड में बच्चों के साथ दोस्ताना अंदाज में खेलते नजर आए, जहां एक मौके पर इन्होंने गोल करने की कोशिश की, लेकिन गोल कीपर से गेंद रोक ली गई। इसी दौरान दीगर बच्चे तालियां बजाकर खुशी का इजहार करते रहे। मोदी ने कहा कि नौजवानों खिलाड़ियों के साथ वक्त गुजारना तवन्नाई बख्श तजुर्बा रहा। अब्बास इराक़ची ने व्लादिमीर पुतिन से मॉस्को में मुलाकात की है। मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने खत्ते की सूरत हाल और दो तरफ़ा ताल्लुक़ात पर तबादले ख्याल किया। इराक़ची ने कहा कि हालिया हालात रूस के साथ स्ट्रैटेजिक शराकत दारी मज़ीद मजबूत हुई है। इन्होंने रूस की सिफारती हिमायत पर शुक्रिया अदा करते हुए ताल्लुक़ात को मज़ीद फ़रोग़ देने की अज़म का इजहार किया। नई दिल्ली के अशोक विहार इलाके में सड़क हादसे में 2 चचाजाद भाई हलाक हो गए हैं। दोनों नौजवान IPL मैच देखकर घर वापस जा रहे थे कि नामालूम गाड़ी ने इन्हें टक्कर मार दी। हादसा रात तकरीबन 10:30 पर पेश आया है, जब वो घर पहुंचने वाले थे। पुलिस ने केस को हिट एंड रन करार देकर CCTV फुटेज की मदद से मुलजिम की तलाश शुरू कर दी। महाराष्ट्र हुकूमत ने बंदरों को पकड़ने का इनाम 300 से बढ़ाकर 600 रुपये कर दिया है। कोंकण और मगरबी इलाकों में बंदरों के हमले और फसलों को नुकसान बढ़ गया है। बंदरों को महफूज तरीके से पकड़कर कम से कम 10 किलोमीटर दूर जंगल में छोड़ना होगा। महकमा जंगलात की निगरानी और सबूत के बाद ही इनाम अदा किया जाएगा। इस्तांबुल में सलीम डोला को गिरफ्तार करके हिंदुस्तान के हवाले कर दिया गया है। ये मुलजिम दाऊद इब्राहिम का करीबी साथी और ड्रग्स स्मगलिंग केस में मतलूब था। हुकाम के मुताबिक इसे दिल्ली लाया गया है और तफ्तीशी एजेंसियों की तहवील में रखा गया है। इम्कान है कि मजीद पूछगछ के बाद इसे मुंबई पुलिस या नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के हवाले किया जाएगा। हैदराबाद में आज भी कई सारे पेट्रोल पंप्स बंद रहने से आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ज़्यादातर पंप्स पर नो स्टॉक के बोर्ड, जबकि दस्तयाब पंप्स पर लंबी कतारें देखी जा रही है। चंपापेट और IS सदन समेत कई इलाकों में लोग घंटों इंतजार के बावजूद पेट्रोल न मिलने से परेशान हैं। रश बढ़ने से सड़कों पर ट्रैफिक जाम और शहरियों में बेचैनी मजीद बढ़ गई। तेलंगाना के तांडूर मंडल में एक बेटे ने शराब के पैसे न मिलने पर अपनी ही मां को कत्ल कर दिया। वाक़या विकाराबाद जिले के एक गांव में पेश आया, जहां झगड़े के बाद मां जान की बाजी हार गई। मुलजिम ने वारदात को खुदकुशी जाहिर करने की कोशिश की, मगर वो हकीकत छुपा ना सका। पुलिस ने बेटे की शिकायत पर मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी।
عادل آباد میں مسجد اقصی کے احاطے کے قریب آتشزدگی سے 4 موٹر سائیکل جل کر خاکستر ہو گئی ہیں۔ شارٹ سرکٹ کے بعد لگی آگ نے دیگر گاڑیوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا، جبکہ ایک کار کو جزوی نقصان پہنچا۔ مقامی افراد نے اپنی مدد آگ کے تحت آگ پر قابو پایا۔ فائر بریگیڈ کے نہ پہنچنے پر ناراضگی پائی گئی۔ خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تاہم مالی نقصان کافی زیادہ بتایا جا رہا ہے۔ ممبئی میں ایک شخص نے مذہب پوچھ کر چاقو سے حملہ کرتے ہوئے 2 سیکیورٹی گارڈز کو زخمی کر دیا۔ ملزم زبیر انصاری کو پولیس نے CCTV کی مدد سے گرفتار کر لیا ہے۔ زخمی گارڈز کو اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ان کا علاج جاری ہے۔ پولیس نے ملزم کے خلاف قتل کی کوشش اور فرقہ وارانہ نفرت پھیلانے کا مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ CV آنند کو تلنگانہ کا نیا DGP مقرر کر دیا گیا ہے۔ حکومت نے باضابطہ احکامات جاری کر دیے ہیں۔ موجودہ DGP شیودھر ریڈی 30 اپریل کو ریٹائرڈ ہو رہے ہیں۔ تلنگانہ میں 10th کلاس کے ایگزامز کے رزلٹ کے اعلان کی تاریخ طے کر دی گئی ہے، جو کہ کل یعنی کہ 29 اپریل کو دوپہر 2 بجے جاری کیے جائیں گے۔ اس سال تقریباً 5.15 لاکھ ریگولر اسٹوڈنٹس نے ایگزامز میں شرکت کی، جو کہ 14 مارچ سے شروع ہو کر 13 اپریل تک جاری رہے۔ حکام کے مطابق جوابی پرچوں کی جانچ کا عمل 23 اپریل تک مکمل کر لیا گیا تھا، جس کے بعد نتائج کی یعنی کہ رزلٹ کی تاریخ کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ پہلے امکان ظاہر کیا جا رہا تھا کہ نتائج یعنی کہ رزلٹ مئی کے پہلے ہفتے میں آئیں گے، لیکن اب انہیں پہلے ہی جاری کرنے کا فیصلہ کیا جا چکا ہے۔ تلنگانہ کانگریس کی خاتون لیڈر شہراز خان کے انتقال سے سیاسی و سماجی حلقوں میں غم کی لہر دوڑ گئی ہے۔ وہ TPCC اقلیتی لیڈر ساحل خان کی اہلیہ تھی اور سماجی خدمات میں سرگرم رہی۔ ان کی نماز جنازہ آج بعد نماز ظہر مسجد عزیزیہ مہدی پٹنم میں ادا کی جائے گی۔ احباب و متعلقین سے شرکت اور مرحومہ کے لیے دعائے مغفرت کی اپیل کی گئی ہے۔ حیدرآباد کے شاہین نگر میں بقرہ عید کے لیے رکھی گئی خشک گھاس میں اچانک آگ لگ گئی۔ واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ فائر بریگیڈ نے بروقت پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ ابتدائی طور پر آگ لگنے کی وجہ بجلی کی تار یا جلتی ہوئی سگریٹ بتائی جا رہی ہے۔ آگ کے بعد سڑک پر دھواں پھیلنے سے ٹریفک متاثر ہوئی اور راستہ عارضی طور پر موڑ دیا گیا۔ حیدرآباد میں ملٹی لیول مارکیٹنگ یعنی کہ MLM فراڈ کا بڑا معاملہ بے نقاب ہو گیا ہے۔ مرکزی ملزم گرفتار کمپنی نوجوانوں اور خواتین کو زیادہ منافع کا لالچ دے کر سرمایہ کاری کرواتی تھی۔ ایک طالب علم یعنی کہ اسٹوڈنٹ کی شکایت پر کیس سامنے آیا، جسے 30,000 روپے کا نقصان ہوا۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے اکاؤنٹس منجمد اور قیمتی اشیاء سیز کر کے تحقیقات شروع کر دی۔ میدک میں TGSRT بس اور لاری کے درمیان تصادم میں کئی افراد زخمی ہوئے۔ حادثہ اس وقت پیش آیا جب تیز رفتار بس اوورٹیک کرنے کی کوشش کی۔ بس میں 18 مسافروں میں سے 10 میں سے 12 افراد زخمی ہوئے، جبکہ ڈرائیور کو شاید چوٹیں پہنچی ہیں۔ تمام زخمیوں کو تحقیقاتی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس نے رجسٹریشن شروع کر دی۔ جی کشن ریڈی نے کہا ہے کہ حیدرآباد میں ریلوے پوزیشنز تک جانے والی خواتین کی توسیع کا مطالبہ۔ انہوں نے کہا کہ چرلاپلی ریلوے اسٹیشن اور سکندرآباد ریلوے اسٹیشن پر مسافروں کے سامنے نظر آگے بڑھانے ضروری ہے۔ ان کے مطابق چرلاپلی میں پارکنگ اور دیگر علاقوں کے لیے زمین حاصل کی جانی۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت کی طرف سے کہا گیا ہے کہ آپ کو بہتر بنانے کے لیے فوری طور پر رجوع کرنا چاہیے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ میں حیدرآباد میٹرو کے اولڈ سٹی کوریڈور کے خلاف ایک عرضی دائر کی گئی ہے۔ درخواست گزاروں کا کہنا ہے کہ اس منصوبے سے چار مینار اور فلک نما کے اطراف کے تاریخی مقامات متاثر ہو سکتے ہیں۔ عدالت نے حکومت سے وضاحت طلب کرتے ہوئے ہیریٹیج امپیکٹ اسٹیٹمنٹ کرانے کی ہدایت دی ہے۔ درخواست میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ تاریخی ورثہ بچانے کے لیے متبادل راستہ اختیار کیے جائیں گے۔ موہن بھاگوت ممبئی میں ہونے والے کرم یوگی ایک شک میلے میں سوالی جواب سے خطاب کرے تقریب میں نتن گڈکری اور دیویندر فڈنویس بھی شریک رہے۔ اس میلے میں مہاراشٹر بھر میں ایکل ودیالیہ اسکولوں کے دائرہ کار میں آپ کا منصوبہ پیش کیا جائے گا۔ مقصد قبائلی آزادی کو تعلیم کو فروغ دے کر ایک اسٹوڈنٹ تک رسائی حاصل کرنا۔ ممبئی کے قریب میں واقع تھانہ علاقے میں ایک دکان کے اندر ٹوکری میں ایک کوبرا سانپ دیکھا گیا، جس سے خوف و ہراس پھیل گیا۔ سانپ ٹوکری کے اندر چھپا ہوا تھا اور باہر نکلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ریسکیو ٹیم نے احتیاط کے ساتھ اسے محفوظ طریقے سے پکڑنے کی کوشش کی۔ بعد ازاں سانپ کو بغیر کسی نقصان کے اس کے قدرتی ماحول میں چھوڑ دیا گیا۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ دیجیے اجازت، مریم فاطمہ کو ملتے ہیں اگلی اسپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔